लगातार खबरों में हमारे साथ ताउन किया है काबा फ्यूजन, Arkansas Spine and Pain, सैंटियागो कैनियन कॉलेज, अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, OPTV ग्लोबल के साथ मैं हूं वजीहा अब्दुल कादिर। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने 10 बिलियन ट्री सुनामी प्रोग्राम के तहत पौधा लगा दिया। इस मौके पर मामून खुसूसी मौसमियाती तब्दीली मलिक अमीन असलम की प्रोग्राम के कामयाबियों पर ब्रीफिंग भी दी गई। अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली के सदर विल्कन बोस्कर आज 3 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुँच गए। दौरे के दौरान वो वज़ीर ख़ारजा समेत पाकिस्तान की क़यादत से मुलाकातें करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने फ़लस्तीन तनाज़े की जल्द और फौरी हल पर जोर देते हुए कहा कि बैतुल मुक़द्दस समेत फ़लस्तीन इलाकों से इसराइली अफ़वाज का फौरी इनखला किया जाए। बैरिस्टर अली ज़फ़र और शहजाद अकबर ने जहांगीर तरीन को क्लीन चिट देने और मुलाकातें से मुतालिक राजा रियाज के दावे की तजदीद कर दी। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने अमन अमान की सूरत हाल पर हंगामी इजलास तलब कर लिया। शेख रशीद की ज़ेर सदारत अमन अमान से मुतालिक ये इजलास रेंजर्स हेडक्वार्टर में होगा। पाकिस्तान में कोरोना केसेस में बतदरीज कमी वाक़ई हो रही है और गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मज़बूत केसेस की शरह 4.3% रही। ओकारा रेलवे स्टेशन स्टाफ की कमी के बायस बंद कमरों में तब्दील होने लगा, जबकि सफाई के अमले की कमी के बायस रेलवे स्टेशन की खूबसूरती मानन पड़ने लगी। कोरोना वायरस SOPs की खिलाफ वर्जी करने पर लाहौर न्यू गार्डन में मुकामी शादी हॉल में शादी की तकरीब पर SS लाहौर और पुलिस रेलवे मलिक अतीक की हिदायत पर SHO लाहौर ने कार्रवाई करते हुए शादी हॉल के मालिक और दीगर के खिलाफ FIR दर्ज कर दी। सऊदी अरब और बहरीन को जोड़ने वाले किंग फहद पुल पर सफरी पाबंदी के हादसे के बाद इंतजामिया ने एक और अहम वजाहत पेश की है। ट्रैफिक डिपार्टमेंट की जानिब से गाड़ियों के तकनीकी मुआयने की फीसों का इतलाफ 1 जून से हो जाएगा। इस हवाले से कोयती महकमा ट्रैफिक ने तमाम गाड़ी मालकान को अहम हिदायत जारी कर दी। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में माजी के तमाम रिकॉर्ड टूट गए। आज 1 अरब 56 करोड़ 33 लाख से ज्यादा शेयर्स का कारोबार हुआ। मशरिक की तरह मगरिब में भी ऊँटने के दूध के इस्तेमाल का रुझान जारी है, लेकिन नाकायदीन का इसरार है कि इंसानों के बजाय जानवरों पर इस बात के तजुर्बात किए गए हैं। भारतीय ड्रामा और फिल्म इंडस्ट्री की मारूफ अदाकारा हिना खान अदाकारा प्रियंका चोपड़ा से काफ़ी मुतासिर है और इसका इजहार उन्होंने हाल ही में किया। हिना खान ने प्रियंका के बारे में बताया कि जब मेरे वालिद का इंतकाल हुआ तो उन्होंने मुझे काफ़ी तवील मैसेज भेजा। दुनिया की मकबूल तरीन मैसेजिंग मोबाइल ऐप व्हाट्सएप की इंतजामिया ने यूटर्न लेते हुए कहा कि नई प्राइवेसी पॉलिसी कबूल ना करने वालों की फीचर तक रसाई महदूद नहीं की जाएगी। ऑस्ट्रेलिया के फास्ट बॉलर पैट कम्स भी बाबर आजम की बैटिंग टेक्निक के मुतारिफ हो गए और कौमी क्रिकेट टीम के कायद को मुश्किल तरीन बल्लेबाज करार दे दिया। बैक वक्त चंद सांप कहीं नजर आ जाएं तो हर इंसान के होश उड़ जाएंगे। ऐसा ही वाकया भारतीय रियासत महाराष्ट्र के एक गाँव में पेश आया। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, अब चलते हैं तफसीलात की जानिब। कनाडा से पाकिस्तान अब भेजे पर्सनल आइटम्स, फर्नीचर, होम अप्लायंसेज, इलेक्ट्रॉनिक्स, जनरेटर्स और बहुत कुछ, वो भी निहायत मुनासिब रेट्स पर विद रॉयल कार्गो सर्विस। पाकिस्तान और आजाद कश्मीर में फ्री डिलीवरी ऑफर के साथ 200 kg से ज्यादा ऑर्डर्स के लिए फ्री पिकअप फ्रॉम ऑल ओवर GTA। कम से कम 25 kg की डिलीवरी सिर्फ $4 पर kg से। सो इस लो कॉस्ट डोर टू डोर डिलीवरी ऑफर से अभी फायदा उठाएं। कॉल करें रॉयल कार्गो सर्विस at 416-897-3311। शामिल करते हैं पाकिस्तान से कुछ अहम खबरें। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने 10 बिलियन ट्री सुनामी प्रोग्राम के तहत पौधा लगा दिया। इस मौके पर मामून खुसूसी मौसमियाती तब्दीली मलिक अमीन असलम के प्रोग्राम की कामयाबियों पर ब्रीफिंग भी दी गई। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने हरीपुर में 10 बिलियन ट्री की तकरीब में शिरकत की, जहाँ मामून खुसूसी मौसमियाती तब्दीली मलिक अमीन असलम के प्रोग्रामों की कामयाबियों पर ब्रीफिंग भी दी गई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने 10 बिलियन ट्री सुनामी प्रोग्राम के तहत पौधा लगाया। इमरान खान अक़वाम मुत्तहिदा के माहौलियात प्रोग्राम की रिपोर्ट पर भी ब्रीफिंग लेंगे। याद रहे नवा साल फरवरी में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अगस्त तक 1 अरब पौधे लगाने का हदफ मुकर्रर करते हुए चारों सूबों में शजरकारी मुहिम के दौरान खुद हिस्सा लेने का फैसला किया था। तफसीलात के मुताबिक ज़राए का कहना है कि मौजूदा हुकूमत अब तक 70 करोड़ पौधे लगा चुकी है। शजरकारी मुहिम में 35 करोड़ पौधे फरवरी से अगस्त तक लगाए जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान हफ्तावार एक सूबे में शजरकारी की तकरीब में शरीक होंगे।
अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली के सदर विल्कन बोस्कर आज 3 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुँच गए। दौरे के दौरान वो वज़ीर ख़ारजा समेत पाकिस्तानियों की क़यादत से मुलाकातें करेंगे। दफ्तर ख़ारजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली के सदर विल्कन बोस्कर आज 3 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुँच गए हैं। विल्कन बोस्कर 28 मई तक पाकिस्तान में क़याम करेंगे। तर्जुमान का कहना था कि विल्कन बोस्कर पहले तुर्क नज़ाद अक़वाम मुत्तहिदा असम्बली के सदर बने हैं। वो साबिक़ सफारतकार और सीनियर सियासतदान हैं। पाकिस्तान दौरे में अक़वाम मुत्तहिदा के सदर को ऐवान सदर में पाकिस्तान के सिविल अवार्ड से नवाजा जाएगा। ख्याल रहे कि अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली के सदर विल्कन बोस्कर अगस्त 2020 में हल्फ उठाने से पहले पाकिस्तान का दौरा कर चुके हैं, जिसमें उन्होंने वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और वज़ीर आज़म से मुलाकातें की थी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुलाकातों में अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असम्बली के सदर विल्कन बोस्कर को 75वीं सेशन की सदारत मिलने पर मुबारकबाद देते हुए एक बार फिर कश्मीर का मसला उठाया था। वाज़ेह रहे विल्कन बोस्कर गुज़िश्ता माह अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असम्बली के 75वें सेशन में सदर मुंतखब हुए थे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने फ़लस्तीन तनाज़े की जल्द और फौरी हल पर जोर देते हुए कहा कि बैतुल मुक़द्दस समेत फ़लस्तीन इलाकों से इसराइली अफ़वाज का इंखला किया जाए। अल-क़ुद्दूस शरीफ की फ़लस्तीन का दारुल ख़िलाफ़ा होना चाहिए। ये बात वज़ीर आज़म इमरान खान ने मिस्र के सदर अब्दुल फ़त्ताह से टेलीफोनिक गुफ्तगू में की। दोनों रहनुमाओं के दरमियान फ़लस्तीन की ताज़ा सूरत हाल पर बातचीत भी हुई। वज़ीर आज़म इमरान खान ने फ़लस्तीन की सूरत हाल में मिस्र के किरदार की तारीफ़ की और तनाज़े के हल के लिए मिस्री क़यादत के किरदार को भी सराहा। दोनों रहनुमाओं ने फ़लस्तीनी ख़वातीन, बच्चों और शहरियों पर इसराइल के मुज़ालिम की मज़म्मत की। वज़ीर आज़म ने कहा कि मस्जिद अक़सा पर माह मुक़द्दस में होने वाले वाक़यात अफसोसनाक हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने फ़लस्तीन तनाज़े के जल्द और फौरी हल उम्मत मुस्लिमा की यकजहती पर जोर दिया। OIC के जरिए फ़लस्तीनी अवाम के हुकूक़ को तहफ़्फ़ुज़ दिलवाने पर भी जोर दिया गया। अलामी के मुताबिक वज़ीर आज़म ने हर सतह पर फ़लस्तीनी अवाम की हिमायत के अज़म का इजहार किया और कहा कि फ़लस्तीनियों को खुददारियत मिलनी चाहिए। 2 रियासती हल के मुताबिक 1966 के बॉर्डर्स होने चाहिए। अल-क़ुद्दूस शरीफ को फ़लस्तीन का दारुल ख़िलाफ़ा होना चाहिए। दोनों रहनुमाओं ने एक दूसरे को दौरे की दावत दी, जबकि दोनों रहनुमाओं का आपसी राब्ता तेज़ और सियासी और माशी ताल्लुकात को फ़रोग़ देने पर इत्तेफ़ाक़ किया। बैरिस्टर अली ज़फ़र और शहजाद अकबर ने जहांगीर तरीन को क्लीन चिट देने जाने और मुलाकात से मुतालिक राजा रियाज के दावे की तस्दीक कर दी। अली ज़फ़र ने वाज़ेह किया कि कल शहजाद अकबर और जहांगीर तरीन के साथ एक ही जगह पर मुलाकात नहीं हुई। फाइंडिंग रिपोर्ट ही नहीं दी तो क्लीन चिट का कहाँ से जिक्र आ जाता है। उन्होंने कहा कि कयास आयारियों पर मबनी गुफ्तगू की जा रही है। रिपोर्ट अभी नहीं बनाई। वज़ीर आज़म ने तहकीकात की हिदायत की थी, उन्हें ही रिपोर्ट करूंगा। दूसरी जानिब ट्विटर पर रद्द-ए-अमल देते हुए मुशीर दाखिला और एहतसाब शहजाद अकबर ने कहा कि जहांगीर तरीन से मुलाकात नहीं हुई। बैरिस्टर अली ज़फ़र भी रिपोर्ट देने की पहले ही तजदीद कर चुके हैं। उन्होंने कहा कि पीटीआई इदारों की आज़ादी, रोल ऑफ लॉ, शिफाफ एहतसाब पर यकीन रखती है। मुजरिमाना तहकीकात का इख्तियार सिर्फ तहकीकाती एजेंसीज को है। एहतसाब और इंसाफ से मुतालिक वज़ीर आज़म का बयानिया गलत मुतज़िल है। राजा रियाज ने अपने दावे को दोहराया कि इस्लामाबाद में जहांगीर तरीन, अली ज़फ़र और शहजाद अकबर की मुलाकात हुई, जिसमें जहांगीर तरीन को क्लियर करार दिया गया। राजा रियाज ने कहा कि ये बात खुद जहांगीर तरीन ने इन्हें बताई और इस्लामाबाद से लाहौर वापसी के दौरान तफसील से आगाह किया। उन्होंने कहा कि तहकीकाती रिपोर्ट वज़ीर आज़म को पेश की जाएगी और जहांगीर तरीन इल्ज़ामात से सुरखरू होंगे। राजा रियाज ने कहा कि मैंने हल्फन क्लीन चिट की बात की है और मैं अपने दावे पर कायम हूँ। आइंदे दिनों में सच सामने आएगा और मेरा दावा सच्चा ठहरेगा। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने अमन अमान की सूरत हाल पर हंगामी इजलास तलब कर लिया। ज़राए का कहना है कि वज़ीर दाखिला ने अहम इजलास तलब कर लिया है। शेख रशीद की ज़ेर सदारत अमन अमान से मुतालिक ये इजलास रेंजर्स हेडक्वार्टर में होगा। वज़ीर दाखिला कराची और सिंध में अमन अमान से मुतालिक इजलास में अहम फैसला करेंगे। ज़राए के मुताबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद की वज़ीर आला सिंध से मुलाकात कल सुबह 10 बजे होगी, जिसमें सूबे में अमन अमान और वफाक से जुड़े उमूर का जायजा लिया जाएगा। वफाकी वज़ीर गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल से भी 1-on-1 मुलाकातें दोपहर 1 बजे करेंगे। वाज़ेह रहे कि वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद 2 रोज़ा दौरे पर कराची आए हैं। कराची रवानगी से कबल इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि कराची में अमन अमान का जायजा लूँगा। मिशन सिर्फ अमन है। कराची से वापसी पर वज़ीर आज़म को अमन अमान की रिपोर्ट पेश करूँगा। कराची में मेरी अहम मुलाकातें हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से भी मुलाकात होगी। याद रहे कि सिंध में अमन अमान की सूरत हाल पर नोटिस लेते हुए गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आज़म ने वज़ीर दाखिला को हिदायत की थी कि वो सिंध का दौरा करें और कानून नाफिज करने वाले इदारे से मिलकर इस सूरत हाल पर हिकमत अमली तय करें। पाकिस्तान में कोरोना केसेस में बतदरीज कमी वाक़ हो रही है और गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 4.3% रही। पाकिस्तान में कोरोना के अदाद शुमार बताने वाली वेबसाइट के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में 62,706 टेस्ट किए गए, जिनमें से 2,726 अफराद को कोरोना वायरस की तस्दीक हुई, जबकि वायरस से 75 हलाकतें हुई।
सरकारी पोर्टल के मुताबिक मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मुस्बित केसेस की शरह 4.3% रही। मुल्क में तकरीबन गुज़िश्ता 12 हफ्तों के दौरान ये कोरोना केसेस की सबसे कम मुस्बत शरह है और इससे कबल कोरोना की तीसरी लहर के दौरान सबसे कम शरह 6 मार्च को 4.2% रिकॉर्ड की गई थी। मुल्क में कोरोना से अब तक मजमूई तौर पर 20,540 अफराद इंतकाल कर चुके हैं। कुल केसेस की तादाद 9,11,302 हो चुकी है, जबकि अब तक वायरस से 8,31,444 अफराद सेहतियाब भी हुए हैं। इसके अलावा मुल्क भर में अब तक मजमूई तौर पर 15,13,000 से ज़ायद अफराद को कोरोना वायरस की वैक्सीन लगाई जा चुकी है। ओकाड़ा रेलवे स्टेशन स्टाफ की कमी के बायस बंद कमरों में तब्दील होने लगा, जबकि सफाई के अमले की कमी के बायस रेलवे स्टेशन की खूबसूरती मानन पड़ने लगी। मज़ीद तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ सलमान लुकमान से इस रिपोर्ट में। OPTV ग्लोबल के साथ एक मरतबा फिर मैं हूं सलमान लुकमान। आज मौजूद हैं ओकाड़ा रेलवे स्टेशन पर। इस रेलवे स्टेशन की अगर बात की जाए तो जो है रेलवे इंतज़ामिया की जानिब से जो पुराने जो वज़ीर थे उनकी जानिब से भी यहाँ पर करोड़ों रुपया लगाकर इस ओकाड़ा रेलवे स्टेशन की शक्ल को तब्दील कर दिया गया और इतना खूबसूरत रेलवे स्टेशन बना दिया गया कि जब भी यहाँ पे कोई आता है मुसाफिर वो समझता है कि किसी अच्छे जो है रेलवे स्टेशन पर मौजूद है। लेकिन अगर बात की जाए इसके जो है इंतज़ामात के हवाले से, मामलात के हवाले से, पूरे ओकाड़ा रेलवे स्टेशन पर सिर्फ एक सफाई वाला मौजूद है जो कि रेलवे स्टेशन की सफाई करता है। उसकी वजह से रेलवे स्टेशन की सफाई में भी खलल पैदा हो रहा है। इसके साथ साथ बिल्डिंग जो बनाई गई है उसकी तरफ भी इंतज़ामिया कोई तवज्जो नहीं दे रही। कैमरामैन दिखा रहा होगा मेरा, आप देख सकते होंगे कि यहाँ पर ये जिसके ऊपर करोड़ों रुपया लगाया गया है बिल्डिंग के ऊपर, इसके अंदर एक तो सफाई का फुकदान इसलिए क्योंकि एक तो जो सफाई वाले हैं उनकी यहाँ पे कमी है। यहाँ पे जो अगर तवज्जो ना दी गई इंतज़ामिया की जानिब से, DS की जानिब से, तो ये रेलवे स्टेशन भी खंडरात में तब्दील हो जाएगा। जो कमरे बनाए गए हैं यहाँ पे इतने खूबसूरत शीशे लगा के, पैसा लगा कर कमरे बनाए गए हैं, वो भी कैमरामैन उस तरफ दिखा रहा होगा कि वो भी बंद हैं। उसके अंदर भी जो है डस्ट इतनी ज़्यादा जमा होना शुरू हो गई है। अगर इसकी भी सफाई सुथराई कीजिए बाकायदा से, यहाँ पे इसको बिल्डिंग के अंदर इंतजामात बेहतर किए जाएँ तो ये खंडरात की बजाय ये भी जो है खूबसूरत जो है रेलवे स्टेशन मज़ीद हो जाएगा। इसके साथ साथ हम आपको दिखाएंगे यहाँ पर कि ये जो रेलवे स्टेशन ओकाड़ा है इसकी बिल्डिंग मेरा कैमरामैन दिखा रहा होगा कि कितनी खूबसूरत है ये। यहाँ पर लाखों करोड़ों रुपया लगाकर इंतज़ामिया ने इसको दोबारा से बनाया था। और इसके साथ साथ आप देख सकते हैं यहाँ पर भी ये जो रूम बंद होने की वजह से इसके ऊपर भी ये डस्ट जमा होना शुरू हो गई है और इसकी तरफ भी इंतज़ामिया की कोई तवज्जो नहीं। अगर इंतज़ामिया इस तरफ तवज्जो दे, DS रेलवे लाहौर डिवीज़न नासिर खलीली साहब बहुत अच्छे इंसान हैं, वो बाकायदा से खुद विज़िट करते हैं। अगर हम मीडिया की तरफ से उनको निशानदही की जाती है उसका बाकायदा से वो नोटिस भी लेते हैं। DS साहब आप ओकाड़ा रेलवे स्टेशन की तरफ भी थोड़ी तवज्जो दें, यहाँ पर इंतज़ामिया जो है उसको देखें और इसके साथ साथ जो सफाई के जो यहाँ पे मामलात हैं उसको मज़ीद बेहतर करने के लिए जो सफाई वाले यहाँ पर हैं, सेंट्रल इंस्पेक्टर वगैरह और दीगर जो है उनकी तादाद में इजाफा किया जाए ताकि सफाई सुथराई मज़ीद बेहतर की जा सके। और इसके साथ साथ ये जो रूम बंद किए गए हैं इसके अंदर जो है इसको साफ़ सुथरा दोबारा करवा कर इसको खोला जाए ताकि ये खंडरात में तब्दील होते हुए दिखाई ना दे। कैमरामैन रब नवाज के साथ सलमान लुकमान, OPTV ग्लोबल, ओकाड़ा। कोरोना वायरस SOPs की खिलाफ वर्जी करने पर लाहौर न्यू गार्डन में मुकामी शादी हॉल में शादी की तकरीब पर SSP लाहौर और रेलवे मलिक अतीक की हिदायत पर SHO लाहौर ने कार्रवाई करते हुए शादी हॉल के मुल्क और दीगर के खिलाफ FIR दर्ज कर ली। मज़ीद तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ सलमान लुकमान की इस रिपोर्ट में। OPTV ग्लोबल के साथ मैं हूं सलमान लुकमान। आज हम मौजूद हैं लाहौर रेलवे SSP मलिक मोहम्मद अतीक साहब के पास। इनकी जानिब से जो था कोरोना वायरस की तीसरी लहर के दौरान जो है शादी हॉल म्याओ गार्डन में जो ठेकेदार है वो शादी करवा रहा था अपने शादी हॉल में और उसके खिलाफ जो है कोरोना एक्ट के तहत कार्रवाई अमल में लाएगी। रेलवे पुलिस की जानिब से राय फैसल जो कि SHO लाहौर हैं, SP साहब की जानिब से उनको हदायत दी गई कि फौरी जाकर जो है अगर तो ये खबर सच्ची है तो उसके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाए। तो जब इनकी पुलिस वहाँ पर पहुंची तो इनकी जानिब से भरपूर एक्शन का अमल जो है सामने आया। SSP साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, मलिक मोहम्मद अतीक साहब। हम इनसे भी सवाल से बात करेंगे कि ये क्या सीन था। सर बताइएगा क्या कहेंगे जो कार्रवाई अमल में लाई गई है रेलवे पुलिस की जानिब से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, इस वक्त कोरोना की ख़तरनाक वबा जो है वो उसने पूरे मुल्क क्या पूरी दुनिया के अंदर जो है ना कहराम मचा रखा है। हमारे वतन अज़ीज़ के अंदर भी कोरोना से काफ़ी लोग जो हैं अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं। हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से बार बार ये हदायत की जा रही है, SOP बनाई जा रही है ताकि लोगों की कीमती जानों को बचाया जा सके। जहाँ दीगर लॉ इन्फोर्स एजेंसीज़ हैं, डिस्ट्रिक्ट पुलिस है, हमारी रेंजर्स है, हमारी आर्मी है, वो इस सिलसिले में अपना किरदार अदा कर रही हैं, लोगों को मना कर रहे हैं, SOP जो बनाई गई उस पर फॉलो करने के लिए बता रहे हैं, एहतियात करने की ताकीद की जा रही है। इसी तरह रेलवे पुलिस भी एक लॉ इन्फोर्स एजेंसी की तरह काम कर रही है। हमारे पास भी जो जितनी हैं हमारी SOP वो हमारे पास आ चुकी हैं।
ہم اس پہ عمل درآمد کروانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں. اسٹیشن جتنے بھی ہیں وہاں پر جتنے بھی مسافران ہیں ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ برائے مہربانی SOP کو فالو کریں, ماسک لگائیں, سینیٹائزر کا استعمال کریں. اسی طرح جو سوشل ڈسٹینس ہے, فاصلے ہیں, ان کو بھی مینٹین کریں. تو یہ تو اپنی جگہ پر کام کر رہے ہیں. بہت شکریہ جی. SSP ریلوے لاہور ڈویژن ملک محمد عتیق کا کہنا تھا کہ کرونا وائرس کی تیسری لہر کے باعث جو حکومتی SOPs پر ہیں عمل درآمد کروانے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ میو گارڈن میں جو ٹھیکے پر ایک شادی ہال ہے جس کے اندر شادی کا فنکشن جاری تھا, باقاعدہ سے اس کی جو فوٹیج ہے وہ بھی ہمارے چینل پر چل رہی ہوگی. ان کے خلاف مالکان کے خلاف FIR کا اندراج کروا دیا گیا ہے اور ان کا کہنا ہے کہ اسی طرح اگر کرونا وائرس کی خلاف ورزی کوئی کرے گا تو اس کے خلاف بھرپور ایکشن لیا جائے گا. کیمرامین ممتاز الہی کے ساتھ سلمان لقمان, OPTV گلوبل, لاہور. نظر ڈالتے ہیں عالمی منظرنامے پر. بندو خان کا آج افتتاح ہو گیا ہے. یہ آتھینٹک بندو خان ہے فرام کراچی اور وہیں سے ان کے شیف آئے ہیں اور آج کافی بھیڑ تھی یہاں پہ. کمپلیٹ یہ سولڈ آؤٹ ہو گیا آج اور ریئلی ٹرولی ویری ٹیسٹی, ویری ڈیلیشیس. لک لائک دیٹ وی آر سٹنگ ان کراچی ایٹنگ دا چکن ٹکا اینڈ کباب, روٹی کباب. ویری نائس. اٹ از لوکیٹڈ آن نیٹ ووڈ in front of the Cal State Fullerton, California, in the plaza. Very nice food, very good hospitality, mashallah. Everybody must go and taste the food. سعودی عرب اور بحرین کو جوڑنے والے کنگ فہد پر سفری پابندی کے خاتمے کے بعد انتظامیہ نے ایک اور اہم پیش رفت کی ہے. غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق کنگ فہد پل کی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ وہ تمام غیر ملکی جنہوں نے کرونا ویکسین لگوا رکھی ہے وہ بحرین کے ذریعے سعودی عرب آ سکتے ہیں. انتظامیہ کے مطابق ویکسینیشن کے بعد توکلنا ایپ پر محفوظ اسٹیٹس ہونا بھی لازمی ہے. وہ سعودی عرب آ سکتے ہیں جنہوں نے ویکسین کی دونوں یا پھر ایک خوراک لی ہو. اس کے علاوہ کرونا سے صحتیاب ہونے کے بعد پہلے ویکسین لگوانے والے کو بھی مملکت میں آنے دیا جائے گا. ایک خوراک لینے والے غیر ملکیوں کو توکلنا ایپ کے علاوہ PCR بھی دکھانا ہوگا. فل انتظامیہ نے واضح کیا ہے کہ ضروری ہے کہ PCR سفر سے 72 گھنٹے پہلے کا نہ ہو. اس کے بغیر غیر ملکیوں کو پل کے ذریعے سفر کرنے کی اجازت نہیں ہوگی. یہ بھی کہا گیا ہے کہ جن شہریوں نے سعودی عرب سے باہر قیام کے دوران کرونا ویکسینیشن کروائی وہ مملکت کی وزارت صحت سے رجوع کر کے ہدایت حاصل کریں. کنگ فہد پل انتظامیہ نے مزید وضاحت پیش کی کہ سعودی شہریوں کے ساتھ ساتھ ان کے غیر ملکی ملازمین کے لیے بھی PCR ضروری ہے, جبکہ انہیں 7 دن کے لیے خود آئسولیٹ کرنا ہوگا. انہوں نے ویکسین لے رکھی ہے, انہیں سفر کے لیے PCR کی ضرورت ہے, انہیں گھر میں خود آئسولیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی. ٹریفک ڈپارٹمنٹ کی جانب سے گاڑیوں کی تکنیکی معائنے کی فیسوں کا اطلاق یکم جون سے ہو جائے گا. اس حوالے سے کوئٹی محکمہ ٹریفک نے تمام گاڑی مالکان کو اہم ہدایت جاری کر دی ہے. اگلے ہفتے منگل سے محکمہ جنرل ٹریفک کے ٹیکنیکل انسپیکشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے تمام پرائیویٹ گاڑیوں کی تکنیکی معائنے کے لیے فیس کی وصولی شروع کی جائے گی. تفصیلات کے مطابق کوئٹ جنرل ٹریفک کا ٹیکنیکل انسپیکشن ڈپارٹمنٹ تمام پرائیویٹ گاڑیوں کی تکنیکی معائنے کے لیے 1 جون بروز منگل سے فیس وصول کرنا شروع کر دے گا, جس کے مطابق چھوٹی گاڑیوں کے معائنے کے لیے 2 دینار فیس وصول کی جائے گی, جبکہ ٹرکوں, بیرون ممالک سے ایکسپورٹ کی جانے والی گاڑیوں, موٹر سائیکلوں, ٹرکوں اور ٹریلرز کے بیرونی تکنیکی معائنے کے لیے 10 دینار سے 30 دینار تک فیس وصول کی جائے گی. اس تناظر میں محکمہ ٹریفک نے ایک فیصلہ جاری کیا جس کے مطابق اس بات کو یقینی بنایا جائے گا کہ اس معاملے کو انجام دینے سے قبل اسٹیمپ مشینوں میں مناسب ڈاک ٹکٹ موجود ہوں اور صرف متعلقہ ملازمین کو ان اسٹیمپ مشینوں سے ٹکٹیں وصول کرنے کی اجازت دی جائے گی. نظر ڈالتے ہیں تجارتی دنیا کی ایک جھلک پر. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ماضی کے تمام ریکارڈ ٹوٹ گئے. آج 1,56,33,00,000 سے زائد شیئر کا کاروبار ہوا, جو تاریخ میں کسی ایک دن میں کاروبار کا یہ سب سے بڑا حجم ہے. تفصیلات کے مطابق پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کا اختتام ہو گیا. کاروباری ہفتے کے تیسرے روز تیزی کا رجحان رہا. آج ریکارڈ 1,56,33,00,000 سے زائد شیئر کے سودے ہوئے اور کاروبار کیے گئے شیئرز کی مالیت 28,33 کروڑ سے زائد رہی. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ریکارڈڈ تاریخی ٹریڈنگ دیکھی گئی. اسٹاک ایکسچینج کی تاریخ میں کسی ایک دن میں یہ کاروبار کا سب سے بڑا حجم ہے. اسٹاک ایکسچینج میں یہ چھوٹی مالیت کے شیئرز میں 39% ٹریڈنگ ہوئی, جبکہ اسٹاک ایکسچینج کی تاریخ میں ایک دن میں 84% شیئرز کی ٹریڈنگ ریکارڈ کی گئی. اس سے قبل 11 فروری 2021 کو سب سے زیادہ 1,125 کروڑ حصص کا کاروبار ہوا تھا. اس حوالے سے ماہر معیشت مزمل اسلم نے کہا کہ اسٹاک مارکیٹ کا یہ وہ وقت ہے جو 2004 میں دیکھتے ہیں. نہ صرف اسٹاک مارکیٹ بلکہ معاشی سطح پر بھی بہتری آ رہی ہے. 2018 کے مقابلے میں اب صرف 1/3 قرضہ لینے کی ضرورت ہوگی.
شامل کرتے ہیں صحت سے متعلق کچھ اہم خبریں۔ مشرقی سطح مغرب میں بھی اونٹنی کے دودھ کے استعمال کا رجحان جاری ہے، لیکن ناقائدین کا اصرار ہے کہ انسانوں کے بجائے جانوروں پر اس کے تجربات کیے گئے ہیں۔ اونٹنی کا دودھ، دہی اور مکھن وغیرہ اپنی زبردست غذائیت کی وجہ سے عالمی شہرت رکھتے ہیں، کیونکہ ان میں وٹامن سی، فولاد، کیلشیم، انسولین اور پروٹین کی بڑی تعداد پائی جاتی ہے۔ اونٹنی کے دودھ پر اساتذہ سے تحقیق کی جا رہی ہے اور اب تک اس کے کئی فوائد سامنے آ چکے ہیں، تاہم تازہ ترین تحقیق کے بعد یہ بات واضح ہوئی ہے کہ اونٹنی کا دودھ اپنے اندر بیش بہا خصوصیات رکھتا ہے اور ڈائبٹیز کے مریضوں کے لیے انتہائی مفید ہو سکتا ہے۔ متحدہ عرب امارات یونیورسٹی نے خاص طور پر اونٹنی کے دودھ کی اینٹی ڈیبوٹک خصوصیات کی تحقیقات کرنے کے لیے منصوبے کے لیے مالی انعام فراہم کی ہے۔ اس منصوبے پر خاصی توجہ دی جائے گی۔ اس منصوبے پر خصوصی توجہ دینے کا مقصد اس دودھ سے مزید فوائد حاصل کرنا ہے، خاص طور پر وہ فوائد جن سے ڈائبٹیز کے مریض مستفید ہو سکیں۔ اونٹنی کا دودھ متحدہ عرب امارات اور دنیا کے بہت سارے حصوں میں ایک مقبول شے ہے۔ یہ ڈائبٹیز اور کینسر جیسی بیماریوں کے خلاف اپنے علاج معالجے کی وجہ سے جانا جاتا ہے۔ یہ بھی وسیع پیمانے پر نوٹ کیا گیا ہے کہ اونٹنی کا دودھ گلائسیمک کنٹرول کو راغب کرنے کے لیے درکار انسولین کی خوراک کو کم کر دیتا ہے اور خون میں گلوکوز کو بہتر بناتا ہے۔ شامل کرتے ہیں شوبز اور انٹرٹینمنٹ کی دنیا کا احوال۔ بھارتی ڈرامہ فلم انڈسٹری کی معروف اداکارہ حنا خان اداکارہ پرینکا چوپڑا سے کافی متاثر ہیں اور اس کا اظہار انہوں نے حال ہی میں کیا۔ حنا خان نے پرینکا کے بارے میں بتایا کہ جب میرے گھر والد کا انتقال ہوا تو انہوں نے مجھے کافی طویل پیغام بھیجا، جس میں محض رسمی افسوس نہیں کیا تھا بلکہ اور بہت سی باتیں کہی گئی تھیں۔ بھارتی میڈیا سے گفتگو کے دوران اداکارہ حنا خان نے کہا کہ پرینکا انتہائی مصروف انسان ہے، انہیں بے شمار کام ہوتے ہیں اور وہ بیک وقت کئی کام کر رہی ہوتی ہیں، تاہم ان کا یہ عمل دیکھ کر میں کافی متاثر ہوئی۔ حنا نے مزید کہا کہ پرینکا چوپڑا جذبات اور احساسات بخوبی سمجھتی ہیں، جس طرح وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کا محبت سے اظہار کرتی ہیں وہ بے حد اچھا لگتا ہے۔ وہ میرا دکھ سمجھ سکتی ہیں کیونکہ وہ جانتی ہیں ایک باپ کو کھو دینے کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ خیال رہے کہ حنا خان کے والد دل کا دورہ پڑنے کے سبب گزشتہ ماہ انتقال کر گئے تھے۔ سائنس اور ٹیکنالوجی کی دنیا میں کیا نیا ہو رہا ہے، آئیے دیکھتے ہیں۔ دنیا کی مقبول ترین میسیجنگ موبائل واٹس ایپ کی انتظامیہ نے یوزر لیتے ہوئے کہا کہ نئی پرائیویسی پالیسی قبول نہ کرنے والوں کو فیچر تک رسائی محدود نہیں کی جائے گی۔ قبل ازاں واٹس ایپ نے واضح کیا تھا کہ وہ صارفین جو ہماری پالیسی تسلیم نہیں کرتے انہیں اپلیکیشن پر محدود کر دیا جائے گا۔ مختلف اور نئے فیچر تک رسائی بھی حاصل نہیں دی جائے گی، لیکن اب انتظامیہ کا کہنا ہے کہ کم از کم کچھ عرصے تک ایسے صارفین کے ساتھ بھی کچھ نہیں کیا جائے گا۔ واٹس ایپ کا اپنے نئے بیان میں کہنا ہے کہ حکومتی اور پرائیویسی ماہرین سے مشاورت کے بعد ہم نے طے کیا ہے کہ پالیسی قبول نہ کرنے والے صارفین کے فیچر تک رسائی محدود نہیں کریں گے۔ کمپنی نے بتایا کہ فی الحال ہمارا ایسا کوئی منصوبہ نہیں، تاہم ہماری جانب سے صارفین کو نئی اپڈیٹ کے بارے میں آگاہ کیا جائے گا۔ خیال رہے کہ واٹس ایپ نے رواں سال 4 جنوری کو اپنی نئی پالیسی کا اعلان کیا تھا۔ اس کے بعد صارفین نے پرائیویسی کی بنیاد پر تحفظات کا اظہار کیا اور اس طرح اپلیکیشن کی نئی پالیسی متنازع بن گئی، تاہم انتظامیہ نے وقتاً فوقتاً وضاحتی بیانات کا سلسلہ جاری رکھا اور صارفین کو آمادہ کرنے کی کوششیں بھی کی۔ لاکھوں صارفین واٹس ایپ کی پالیسی پر رضامند ہو گئے، لیکن بڑی تعداد ایسے لوگوں کی رہی جنہوں نے متبادل میسیجنگ ایپس کے استعمال کو ترجیح دینا شروع کی، جن میں ٹیلی گرام اور سنگل نمایاں ہیں۔ واٹس ایپ کی متنازع پالیسی کا نفاذ 15 مئی سے ہوا۔ واٹس ایپ کی پرائیویسی متنازع بننے کے بعد ٹیلی گرام اور سنگل ایپس کے ڈاؤن لوڈنگ کی شرح میں ریکارڈ کا اضافہ بھی دیکھا گیا۔ بہرکیف صارفین کی تمام تر مخالفت اور تحفظات کے باوجود بالآخر واٹس ایپ نے پالیسی کو دنیا بھر میں موجود صارفین پر لاگو کیا ہے۔ شامل کرتے ہیں کھیلوں کے میدان سے کچھ اہم خبریں۔ آسٹریلیا کے فاسٹ بالر پیٹ کمنس بھی بابر اعظم کی بیٹنگ ٹیکنیک کے معترف ہو گئے اور قومی کرکٹ ٹیم کے قائد کو مشکل ترین بلے باز قرار دے دیا۔ تفصیلات کے مطابق آئی سی سی ٹیسٹ رینکنگ میں نمبر 1 براجمان آسٹریلیا کے فاسٹ بالر پیٹ کمنس نے ایک انٹرویو میں کہا کہ ہر ٹیم میں 1-2 کھلاڑی ایسے ہوتے ہیں جن کو بالنگ کرانا مشکل ترین کام ہوتا ہے۔ ان میں بابر اعظم بھی شامل ہیں۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم مشکل ترین بیٹسمین ہیں جن کو میں نے بالنگ کرائی۔ ایسے کھلاڑی دنیا میں بہترین کھلاڑی ہوتے ہیں کیونکہ ان کی کوئی کمزوری نہیں ہوتی، لیکن آپ کو ایسے چیلنجز کا سامنا کرنا چاہیے کیونکہ اس سے ملنے والی کامیابی فائدہ مند ہوتی ہے۔ کینگروز فاسٹ بالر نے بھارت، انگلینڈ، نیوزی لینڈ اور جنوبی افریقہ کے کھلاڑیوں کو بھی مشکل قرار دیا۔ شامل کرتے ہیں دنیا بھر سے کچھ دلچسپ اور منفرد خبریں۔ ایک ساتھ اگر سانپ نظر آ جائے تو ہر انسان کے ہوش اڑ جائیں گے اور وہ سمجھ نہیں پائیں گے کہ کیا کرنا چاہیے، لیکن کیا آپ نے یہ سوچا ہے کہ 98 سانپوں کو ایک ساتھ دیکھتے ہیں تو کیا حل ہوگا؟
ایک ایسا ہی واقعہ بھارتی ریاست مہاراشٹر کے ایک گاؤں میں پیش آیا، جہاں گاؤں کے مکان کے غسل خانہ توڑ کر دوبارہ بنایا جا رہا تھا۔ مزدور سکون سے اپنا کام کرنے میں مصروف تھے اور اسی دوران ایک مزدور نے قریب ہی پانی کا ڈرم ہٹایا تو دیکھا کہ وہاں 25 سے زائد سانپ موجود ہیں۔ بھارت کے گاؤں میں ایک وقت شدید خوف و ہراس پھیل گیا جب ایک گھر میں 98 سانپ ایک ساتھ دیکھے گئے۔ سب پیروں نے اطلاع ملنے کے بعد ان کو پکڑ لیا۔ یہی نہیں، اس کے بعد کا منظر بھی خوفناک تھا۔ جب مزدوروں نے ساتھ ہی رکھے ہوئے دوسرے ڈرموں کو ہٹانا شروع کیا تو سب کی آنکھیں خوف سے پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ اس ڈرم کے نیچے 50 سے 60 سے زائد سانپ موجود تھے۔ سانپوں کی اتنی بڑی تعداد دیکھ کر آس پاس کے لوگ بھی خوف کے باعث اپنے گھروں میں بھاگنے کی کوشش کرنے لگے۔ اس موقع پر کچھ لوگوں نے صورتحال اور اپنے ڈر پر قابو پاتے ہوئے فوری طور پر سانپ پکڑنے والوں کو اطلاع دی، جنہوں نے موقع پر پہنچ کر ان تمام سانپوں کو پکڑ لیا۔ سانپ پکڑنے والوں نے آہستہ آہستہ ہر سانپ کو پکڑ کر بوتل میں بھر دیا۔ اس کے بعد سارے سانپوں کو قریب کی ایک ندی میں چھوڑ دیا گیا، جس کے بعد لوگوں نے سکون سانس لیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے OPTV گلوبل۔ دنیا بھر میں پاکستان کی پہچان، ہائیسٹ کوالٹی پاکستانی مینگوز ان GTA، یعنی پاکستان کے بہترین آم اب GTA میں ہے دستیاب، وہ بھی خاص ہول سیل ریٹس پر۔ ایٹوبیکو، مسیساگا اور برامپٹن میں 6 مختلف سٹور لوکیشنز۔ تو انجوائے کریں سمر کو فیملی اینڈ فرینڈز کے ساتھ، رائل کارگو مینگو ٹائم کے ساتھ۔ مزید معلومات کے لیے ابھی کال کریں رائل کارگو at 905-566-5665 اور وزٹ royalcargo.ca۔